नमदा नसली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहज़ेब नौशाही और आप देख रहे हैं दिन नौशाही रिपोर्ट। दोस्तों, पिछले 4-5 दिन से पाकिस्तान में एक मामला बड़ा गर्म चल रहा है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को खत लिखा, जिसमें उन्होंने कहा कि आईएसआई की तरफ से हम पे दबाव डाला जा रहा है, हमारे काम में मुदाखलत की जा रही है। इसमें फिर उन्होंने पूछा कि हमें इस मामले में क्या करना चाहिए। चीफ जस्टिस फाइज ईसा की सरबराही में फुल बेंच बैठा। उसके बाद उन्होंने इस सारे मामले की छानबीन की। फिर यही बेंच जो है वजीर आजम से मिला। फिर ये तय हुआ कि काबीना में काबीना की मंजूरी से एक इंक्वायरी कमीशन बिठाया जाएगा और आज साबिक जस्टिस तसद्दुक हुसैन जिलानी की सरबराही में कमीशन बना दिया गया है। उसके टीआर भी जो है वो फाइनल किए जा चुके हैं और अब इस खत पे तहकीकात होंगी और कमीशन जो है अपनी रिपोर्ट पेश करेगा। तो ये मामला था, लेकिन इसके अलावा एक और खबर है, हम वो पहले आपके साथ शेयर करेंगे। फिर इस केस पे इस जो खत है इसके बारे में चंद चीजें हैं वो डिस्कस करेंगे। और ये दोनों खबरें आपस में बहुत ज्यादा रिलेट करती हैं, यानी ना दोनों का बड़ा गहरा ताल्लुक है आपस से। वो हम आज सारा जो है डिस्क्लोज करेंगे कि क्या मामला है। लेकिन उससे पहले अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाइक करके बेल आइकन को दबा दीजिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, सबसे पहले तो चलते हैं आज की अहम खबर की तरफ। गुजरांवाला की इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत ने 51 मुल्जिमान को 5-5 साल कैद की सजा और 10-10 हजार जुर्माना आयद कर दिया है। और ये क्या केस था वो देखते हैं। जज का नाम है ताशा नसीम, इनका नाम है। इन्होंने 9 मई के जो वाकयात हैं उसके 51 मुल्जिमान को 5-5 साल कैद की सजा सुनाई है। और ये सारे मुल्जिमान जो थे इन पे इल्ज़ाम था कि इन्होंने फौजी तनसीबात को निशाना बनाया, अमन व अमान को इन्होंने निशाना बनाया, जलाओ घेराव किया, आग लगाई। अच्छा, इसमें ख़ास बात है कि इसमें जो पीटीआई के एमपी हैं गुजरांवाला की तरफ से, कलीमुल्लाह खान, वो भी इसमें शामिल हैं। उनको भी 5 साल कैद और 10,000 रुपये जुर्माने की सजा हुई है। इसके अलावा उनके जो बाकी साथी थे हवारी, ये टोटल 51 लोग हैं और इन सबको सजा हुई है। आपको इंटरेस्टिंग बात बताऊं कि ये पहली सजा है 9 मई के दहशत गर्दाना कार्रवाइयों की, यानी एक हवा हुन चल पई है तो इंशाल्लाह जिन्ने भी ये 9 मई के दहशतगर्द ने सारे रगड़े जाएंगे। ये बात मैंने आपको पिछले माह 28 फरवरी को अपने एक व्लॉग में बताई थी। फिर 5 मार्च को कोर कमांडर मीटिंग में यही फैसला हुआ जो मैंने आपको बताया था कि इंतजार है सिक्योरिटी अदारों को कि नई हुकूमत तश्कील पाए और फिर फौजी अदालतों का जो कानून है उसमें थोड़ी बहुत तरमीम करके उसको इम्प्लीमेंट किया जाए। तो ये जो जितने भी केसेस हैं अब इसमें अक्सर जो हैं ज्यादातर केसेस फौजी अदालतों में चलेंगे। उसमें इमरान खान साहब का, शाह महमूद कुरैशी और ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਥੰਮ ਨੇ ਨਾ ਜਿਹੜੇ पीटीआई ਦੇ, ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ केस ਹੁਣ फौजी अदालतों में चलेगा। बहरहाल ये हवा का पहला झोंका था। पहला ये नतीजा मौसूल हुआ है हतमी और सरकारी। इससे पहले हमने जो बात की इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजों के बारे में कि उन्होंने खत लिखा, वो बहुत ज्यादा रिलेट करता है इस खबर से। वो क्या है हम वो सारा आज डिस्क्लोज करते हैं। अच्छा, ये जो मामला है जजों के खत वाला, इसमें 6 जज शामिल हैं। इसमें मोहसिन अख्तर कियानी है, तारिक महमूद जहांगीरी है, बाबर सत्तार है, सरदार एजाज इसहाक खान है और अरबाब मोहम्मद ताहिर, सुमन रफत इम्तियाज। ये 6 जजेस हैं, इसमें एक खातून है और इन सब ने जो है इस पे दस्तखत किए हैं। अच्छा, एक मजे की बात यह है कि जब बाद में सुमन रफत साहब से इस खत के बारे में पूछा गया, उन्होंने कहा जी कि मुझे किसी ने फोन करके मिलने का कहा था, तो मुझे लगा कि इस हमारे काम में मुदाखलत की जा रही है। ये उनका मौक़िफ़ था, उन्होंने ये बयान दिया। हम ये पहले ना इन्हां ਜਿਹੜੇ 6 जजेस ने ना इन्हां दी फाइल खोलने कि असल च कौन ने कित्थों आए ने। अच्छा, इसमें जो मोहसिन अख्तर कियानी हैं, ये सबसे सीनियर हैं इन 6 जजेस में। इनकी तैनाती इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुई 23 दिसंबर 2015 को। उसके बाद बाबर सत्तार और मोहम्मद तारिक महमूद जहांगीरी जो है ये 2020 में आए। तारिक महमूद जहांगीरी 28 दिसंबर और बाबर सत्तार 3 दिसंबर 2020 को ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज बने। इसके बाद सरदार एजाज इसहाक खान, अरबाब मोहम्मद तारिक,
طاہر اور سمن رفت امتیاز، یہ تینوں جو ہیں 17 دسمبر 2021 کو یہ تعینات ہوئے۔ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہ سارے 6 کے 6 ججز ایک ہی ٹرائکا کے پیداوار ہیں، اور وہ ٹرائکا کا نام ہے چیف جسٹس گلزار، جنرل فیض حمید اور عمران خان۔ محسن اختر کیانی پہلے کے ہیں، سینئر ہیں۔ باقی کے 5 ججز کی تعیناتی جس دور میں ہوئی اس وقت ڈی جی آئی ایس آئی تھے فیض حمید، اور چیف جسٹس تھے گلزار، اور وزیر اعظم تھے عمران خان۔ یہ اسی ٹرائکا کے لوگ ہیں، اور ان کے تمام فیصلے جو ہیں وہ آپ دیکھ لیجئے پی ٹی آئی کو نوازنے کے ہیں۔ اچھا، انہوں نے کہا کہ جی ہم پہ دباؤ ڈالا گیا، کہنے کا مقصد پھر بادی نظر میں تو یہ دیکھا جائے گا کہ پی ٹی آئی کو نوازنے کے لیے ان پہ دباؤ ڈالا گیا، لیکن ان کا موقف ہے کہ پی ڈی ایم کو نوازنے کے لیے، حالانکہ پی ڈی ایم کا کوئی کیس ان کے پاس نہیں آیا جس میں انہوں نے ریلیف دیا ہو۔ عمران خان صاحب کو ایک ہی دن میں 50 ضمانتیں ایک ساتھ انہی ججوں نے دی ہیں۔ یہ سارے وہ ججز ہیں جو پی ٹی آئی کے نوازے ہوئے ہیں، اور اس میں جو اس ٹرائکا کا میں نے ذکر کیا، یہ ٹرائکا براہ راست ان کی تعیناتی میں شامل ہے۔ اچھا، اس موقع پہ ان کا یہ خط لکھنا اصل میں ایک تو آئی ایم ایف کو یہ تاثر دینا اور انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کو یہ تاثر دینا کہ پاکستان میں نظام عدل جو ہے اس کی حالت دگرگوں ہے، حالانکہ اس کی حالت میں نے اپنے بلاگ میں کہا وہ پہلے سے ہی دگرگوں ہے۔ 2022 میں 129 نمبر پہ تھی پاکستان کے رول آف لا کے لحاظ سے پاکستان 142 ممالک میں، اور 2023 میں یہ رینکنگ کم ہو کر 130 پہ آ گئی 142 ممالک میں، اور آگے بھی خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یہ مزید تنزلی کی طرف جائے گی۔ تو انہوں نے دباؤ شباؤ تو پہلے ہی جو ہے نا حالت بڑی ماڑی ہے عدلیہ دے لحاظ نال، تو انہیں خط لکھنے کی ضرورت نہیں تھی۔ دوسری بات یہ ہے کہ انہیں آج یاد آیا کہ ان کے کام میں مداخلت کی جا رہی ہے، جب ایک سٹنگ پرائم منسٹر کو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کے جرم میں نااہل کیا گیا تب انہیں یاد نہیں آیا۔ اور فیض حمید کے جو الفاظ تھے کہ اگر نواز شریف کو سزا نہ دی گئی تو ہماری 2 سال کی محنت ضائع ہو جائے گی، یہ جسٹس شوکت صدیقی نے یہ کہا تھا اس وقت، اس میں سے کسی کی غیرت نہیں جاگی، نہ کسی نے کوئی خط لکھا۔ اس کے بعد ثاقب نثار کی آڈیوز ہیں، بے شمار آڈیوز ہیں، کئی میں اس نے کہا کہ ہمیں نواز شریف کو اور مریم نواز کو لازمی سزا دینی ہے، یہ اوپر سے آرڈر ہیں۔ پھر جب مریم نواز کو دھمکیاں دی گئی کہ ہم آپ کو سمیش کر دیں گے، تب بھی ان کی غیرت نہیں جاگی۔ ان کی غیرت جج ارشد ملک کی دفعہ بھی نہیں جاگی جب انہوں نے خود اقرار کیا کہ مجھ پہ دباؤ ڈال کے مجھے میری ویڈیوز دکھا کے مجھ سے فیصلہ لکھوایا گیا۔ اور پھر جو سیٹھ وقار کی پرسرار موت ہے مشرف کو سزا دینے کے بعد، اس پہ بھی ان کی غیرت نہیں جاگی۔ یہ تو کردار ہیں چند ایک، اور ہماری عدلیہ کے ایسے گھناؤنے بے شمار کردار ہیں، جیسے منیر سے آپ شروع ہو جائیں، اس میں سجاد علی شاہ ہے، اس میں مولوی مشتاق ہے جس نے بھٹو کو پھانسی دی، پھر افتخار چودھری ہے، ثاقب نثار ہے، پھر اس کے بعد گلزار ہے، کھوسا ہے، بندیال، بے شمار نام ہیں، آپ گنتے جائیں۔ اس طرح کے کردار جو ہیں ہماری عدلیہ کے بے شمار آپ کو ملیں گے۔ ایویں تو نہیں اسی 130ویں نمبر تے آئے دنیا دے وچ رول آف لا دے لحاظ نال۔ بہرحال اچھا، یہ جو معاملہ تھا ان کا خط لکھنے کا، یہ ڈائریکٹ انہوں نے 9 مئی کے فیصلوں پہ اثر انداز ہونے کی کوشش کی۔ اس سے پہلے ہی انہوں نے یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ عدلیہ کو دباؤ میں لایا جا رہا ہے، تاکہ جب 9 مئی کے فیصلے آنا شروع ہوں تو سب لوگوں کو یہ تاثر ملے۔ اس میں انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ بھی ہے کہ یہ تمام جو ہے فیصلے دباؤ میں لا کر ججوں کو کیے جا رہے ہیں۔ تو یہ ایک حفظ ما تقدم کے طور پر انہوں نے خط لکھا۔ آگے آنے والے دنوں میں 9 مئی کے دہشت گردوں کو جو سزائیں دی جائیں گی اس کے تناظر میں، تاکہ یہ لوگوں کو لگے کہ پی ٹی آئی کو وکٹمائز کیا جا رہا ہے اور یہ فیصلے جتنے بھی ہیں دباؤ میں لا کے کیے جا رہے ہیں۔ بہرحال ان کی یہ چال بھی انشاءاللہ ناکام ہوگی۔ اب دیکھیں جسٹس تصدق حسین جیلانی اس کمیشن کا کیا اس کے رپورٹ پیش کرتے ہیں۔ بہرحال یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ یہ خط بدنیتی پر مبنی ہے، اور اس کا مقصد اس وقت آئی ایم ایف کو یہ تاثر دینا کہ پاکستان میں قانون کی کوئی اس وقت بالادستی نہیں، اور دوسرا یہ کہ 9 مئی کے جتنے بھی ملزمان کو سزا دی جائے گی وہ سب کسی نہ کسی دباؤ کے تحت دی جائے گی، اور وہ سزا ان کی بنتی نہیں۔
تو یہ سارا معاملہ تھا، سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ دین و شاہی رپورٹ دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔